अधिवेशन में उपस्थित समस्त स्वर्गीय जन्नती मुसलमानों एवं इस शुभ कार्य विशाल सभा के इस यज्ञ मंडप में उपस्थित होकर स्थान ग्रहण करने वाले बालक बालिकाओं एवं पवित्र नारियों व दूरों नजदीक में बैठने वाली ईमानी रिश्ते की पर्दा नशी माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। All my friends, my dear brothers and my sisters, may I have your attention please। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग कुशल मंगल से होंगे, उम्मीद करता हूँ कि खैरियत से होंगे बाबू। इसलिए कि बुलबुल को फूल शम्मा को परवाना चाहिए, बुलबुल को फूल शम्मा को परवाना चाहिए, हमको तो बस रसूले पाक का दीवाना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना निज़ामल हयाती व वफ़क़ना सबीलन नजात वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहि मुहम्मद साहिबिल आयाति वल मुअजिज़ात व अला आलिहि व अस्हाबिहिल्लज़ीना नालू दरजातल हसनाति वल कमालात। अम्मा बाद वअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मकीनुल मतीनुल मुबीनुल मुईनुल हबीबुल अतूफुल अमीनुल करीमुर रऊफुर रहीम। वनहनु अला ज़ालिका लमिन शाहिदीन वशाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वाह क्या जूदो करम है शहे बतहाते, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। तेरी सरकार में या तेरी सरकार में लाता है रजा उसको शफीर, जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा। पी के जाम इश्क़े अहमद कितने नामी हो गए, पी के जाम इश्क़े अहमद कितने नामी हो गए। कोई सादी कोई राजी कोई जामी हो गए। हाँ वही होंगे लवाउल हम्द के साए तले, हाँ वही होंगे लवाउल हम्द के साए तले, जो कादरी चिश्ती रईसी निजामी हो गए। हैसियत कुछ भी ना थी काले बिलाल हबशी की, हैसियत कुछ भी ना थी काले बिलाल हबशी की, लेकिन बिक के बाजारे नबी में कितने दामी हो गए। भैया प्यासे रहोगे साक़िए कौसर को छोड़कर, पी जाओ चाहे सात समंदर निचोड़ कर। कितना बुलंद हो गया मट्टी का आदमी, रिश्ता रसूले पाक के कदमों से जोड़कर। पंडित दुर्गा प्रसाद जी कहते हैं हुक्मे रसूले पाक पर कुर्बान हो गए, हुक्मे रसूले पाक पर कुर्बान हो गए। दस्ते नबी में साहिब दस्ते नबी पे साहिब ईमान हो गए। और क्यों भैया क्यों क्यों पत्थरों को अपना खुदा मानते हैं लोग, जबकि पत्थर तो कब का कलिमा पढ़ के मुसलमान हो गए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मशहूर थी हमारी दोस्ती की मिसाल हिंदुस्तान, क्योंकि इस वक्त और दौर को देखते हुए सफर में मैं आ रहा था तो कुछ बातें आ गई। मशहूर थी हमारी दोस्ती की मिसाल हिंदुस्तान में, कुछ नेताओं ने हमें मिल बांट कर हिंदू और मुसलमान कर। हुई अजाने मगरिब की आवाजें घर में जाती थी, पंडित के घर की भी औरत तभी दिया जलाती थी। कल तक हम पंडित के लोटे से वजू बनाया करते थे, मंदिर में जाकर बच्चे प्रसाद चुराया करते थे। दुख सुख हो या शादी मैयत सब में साथ निभाते थे, जाति धर्म का फर्क नहीं था सब रिश्ते में आते थे। अब मंदिर की दीवारें हैं मेरे लाल, ये क्यों मस्जिद की मीनारें, अरे खत्म हुआ सब प्यार मोहब्बत, हाथ में सबके तलवारें। इन नेताओं के चक्कर में रिश्ता हमारा टूट गया,
شادی विवाह और ईद दिवाली साथ मनाना छूट गया। मंदिर मस्जिद के झगड़ों में अपनों को ही काटा है। खून में कोई फर्क नहीं मेरे लाल, बस राजनीति ने बांटा। जो मेरे ذہن میں آئی اسلام کے شہزادہ ماشاءاللہ مجمع بڑا خوبصورت ہے، آپ کے دیوانگی کا جواب نہیں۔ ممبر نور پر جلوہ بار علم و ادب کے مہان ودوان گن ارتھت علماء اہل سنت کی ساگر موجود ہے۔ وہیں ایک جانب سماحت الشیخ رئیس الجامعہ حضرت العلامہ حضرت علامہ توفیق اقبال صاحب قبلہ موجود ہے۔ وہیں دوسری جانب ہمارے آپ سب کے لوکپریہ کوی مدھر کنٹھی مدھر بھاشی مہان وچارک کبھی مہودے نوشاد عالم صاحب مصباح قبلہ موجود ہے۔ وہیں دوسری جانب اسلام کے شہزادوں حسن رضا صاحب قبلہ بھی موجود ہیں۔ وہیں تمام تر علماء اہل سنت موجود ہیں۔ میں ان کا نام تو نہیں جانتا لیکن اتنا ضرور جانتا ہوں کہ ہے ختم مصطفیٰ پہ نبوت کا سلسلہ، جاری ہے عالموں سے نیابت کا سلسلہ۔ حاضرین مجلس آئیے کچھ سننے و سنانے سے قبل آقائے نامدار مکی مدنی تاجدار ہم غریبوں کے آقا کنگ آف دا ورلڈ کی بارگاہ میں ایک بار محبت کی تھالی میں سجا کر پریم کی آواز سے رچا کر ہردے میں عشق مصطفیٰ کو بسا کر عقیدت و محبت و ایمان کے ساتھ درود السلام کا نذرانہ پیش کر لیں کرینے سے، تاکہ اللہ کی رضا سے میرے پیغمبر خود چل کر آ جاویں مدینے سے۔ پڑھیے بآواز بلند اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اگر آپ عاشق رسول ہو تو ذرا اپنے دونوں ہاتھوں کو ہوا میں لہرا کر کے کہو یا رسول اللہ۔ چیک کر رہا تھا یہاں پر سب سنی موجود ہے یا کچھ سنی بھی تو ہمارے سفر کی ایک بات تھی، اگر آپ آگیا دے تو میں بولوں۔ میں ایک دفعہ بھائی ایک جگہ سے آ رہا تھا، ویسے بھی خانقاہ میں خانقاہ کے پاس موجود ہوں اور ولی کا فیض تو ماشاءاللہ ماشاءاللہ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون۔ خیر یہ ہمارے سفر کی بات ہے۔ ایک دفعہ میں ایک جگہ سے آ رہا تھا، ٹرین میں بیٹھا تھا۔ ٹرین کی اگلی والی سیٹ پر کچھ ہندو نان مسلم حضرات نان مسلم جناب لوگ بیٹھے تھے اور میرے بغل میں وہ بیٹھا تھا۔ آپ لوگ سمجھ رہے ہیں کووڈ-24 شاید آپ لوگ سمجھ رہے ہیں۔ گاڑی چلتی رہی کچھ دیر کے بعد ہم نے غیر مسلم بھائی سے پوچھا بھیا آپ کہاں سے آ رہے ہو؟ انہوں نے کہا کہ ہم خواجہ کے در سے آ رہے ہیں۔ ہم نے کہا ان کا در کیسا ہے؟ مچل کر کے کہنے لگے اجی اپائے مصطفیٰ ہے صاحب کردار ہے خواجہ، اپائے مصطفیٰ ہے صاحب کردار ہے خواجہ، سچ پوچھئے تو ہند کے مختار ہے خواجہ۔ حضرت ایک دفعہ ذرا پکار کر کے دیکھیے یا خواجہ جی المدد، حضرت ایک دفعہ ذرا پکار کر کے دیکھیے یا خواجہ جی المدد، مولا علی کے جیسے مددگار ہے خواجہ۔ در کیسا ہے؟ مچل کر کے کہنے لگے خواجہ تیرے در کا جواب نہیں، خواجہ تیرے کرم کا جواب نہیں، خواجہ تیرے دینے کا جواب نہیں۔ خواجہ کا تو یہ نعرہ ہے to help needy people to fulfill the desires or to fill the hungry person to serve from him۔ خواجہ تیرے در کا جواب نہیں، خواجہ تیرے کرم کا جواب نہیں۔ تب تک کہ کووڈ-24 اٹھ کر کے کھڑا ہو گیا، کہنے لگا میاں یہ اچھی بات نہیں ہے، خواجہ کچھ نہیں دیتے، غوث کچھ نہیں دیتے، ولی کچھ نہیں دیتے، علی کچھ نہیں دیتے، جس نے پوری سرشٹی تینوں لوگ کو بنایا اس اللہ سے مانگو، اللہ کے سوا کسی سے نہ مانگو۔ میرے ساتھ حسن رضا صاحب قبلہ سفر کر رہے تھے، آپ بھی فوراً اٹھ کر کے کھڑے ہو گئے۔ انہوں نے کہا حویلی جھوپڑی سب کا مقدر پھوٹ جائے گا، گھر کے ساتھ ہندو مسلم کا چھوٹ جائے گا، دعا لڑکا ہو بھیا ہم نے پیار کے رشتے رہے گا، یہ رشتہ چھوٹ جائے گا تو بھارت ٹوٹ جائے گا، یہ رشتہ چھوٹ جائے گا تو بھارت ٹوٹ جائے گا، اور جل کے رہ جائے گی دھرتی، یہ گگن جل جائے گا، نفرتوں کی آگ میں سارا چمن جل جائے گا۔ مندروں مسجد کے جھگڑے بند کر دیجئے جناب مولا، زندگی آگ میں اپنا بدل جل جائے گا، اور توڑو دیوار نفرتوں کے بھیا وقت سن لو اب عجیب مولوی کی کوئی بھری پنڈر بھون جل جائے گا۔ انہوں نے کہا ہے تو یہ کہتا پھر رہا ہے کہ جس نے پوری سرشٹی پورے برہمانڈ تینوں لوگ کو بنایا وہ اللہ ہے،
पूरी सृष्टि पूरे ब्रह्मांड तीनों लोगों को बनाया वह अल्लाह है, पर जिसके लिए बनाया वही तो रसूलुल्लाह है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उर्से पाक हज़रत अल्लामा शहाबुद्दीन साहब क़िबला। हमारे सफर की बात आप सुनने के मूड में हो ना, अब बात हो गई तो बात हुई तो फिरते भी हो गए, तो एक समझते समझते लंगूर हो गया, तो दूसरा समझते समझते गुलामे हुजूर हो गए। हम कैसे समझे, बीच कश्ती में बैठे हुए बीच में पड़े हैं, चारों तरफ से लोग खड़े किए हैं, अभी हमारा खुदा है इसे मानो, चारों तरफ से लोग ट्रेलर पे ट्रेलर झाड़ रहे हैं, कॉर्नर पे कॉर्नर उठाते फिर रहे हैं, कह रहे हैं हम मुस्तफा की तरह हैं, मुस्तफा हमारी तरह है। अब हम इस बात को समझे तो कैसे समझे, इसी बात को समझाने के लिए अल्लामा तौफीक इकबाल साहब के बिला दो कदम आगे बढ़कर ये कहेंगे, शाह अपने माइंड के सेंस से मैड ना हो, अरे ये सुन ही ले, बिन पता चले सुने बिन काना, अरे बिन कर्म करे बिन नाना, अरे हर शक्ल रुश होगी इन बाणी बगदाद जोगी, अरे जिसका रूप नहीं वही अल्लाह है, जुमला नोट करो, जिसका रूप नहीं वही अल्लाह है, जिस्म हो के जिसका साया नहीं वही रसूलुल्लाह है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। शहंशाह है आका, हम तो आपके प्रजा हैं, है कोई आपके गुलाम की तरह, अगर हो तो आए। अभी बात खत्म ही नहीं हुई कि नॉन मुस्लिम उठ करके खड़े हो गए, उन्होंने कहा बे मैं साबिर हूँ, जाबिर नहीं हूँ, सना खाने अहमद हूँ, बागी नहीं हूँ, बोला के मुझे सोम दुनिया कहे कुछ, मैं हिंदू हूँ। उन्होंने कहा रे तुझे कैसे पता चला कि मैं कोविड 24 हूँ, उन्होंने कहा रे मैंने ख्वाजा से, हिंद के राजा से एक बेटा मांगा, पर ख्वाजाए ख्वाजगान शहंशाह हिंदुस्तान का करम तो देखो, मैं गदाए ख्वाजाए जिश्क हूँ, मुझे उस गदाई पे नाज है, मैं गदाए ख्वाजाए जिश्क हूँ, मुझे उस गदाई पे नाज है, अरे मुझे नाज ख्वाजा पे क्यों ना हो, मेरा बंदा गरीब नवाज है, ख्वाजा का करम तो देखो, ख्वाजा ने मुझे पांच बेटा आता फरमाया। जब उसके इज्जत की धज्जियां उड़ गई ना जनाब, फिर मेरे बगल में बैठ गया, गाड़ी चलती रही, कुछ देर के बाद अब मुझ पर टूट पड़ा, कम वक्त बिल्कुल ने मुझसे पूछ पड़ा, बाबू आप कहाँ से आ रहे हो, हमने कहा गोरखपुर से, कहने लगा आपका नाम, हमने कहा शहाबुद्दीन, कहने लगा आपका काम, हमने कहा द ओनली रिलीजन आई रिक्वेस्ट इज इस्लाम, भैया हमारा तो काम है तबलीग कुरान, कम वक्त हंस कर कहने लगा माशाअल्लाह, कहीं आप वहाबी तो नहीं ना है, हमने कहा जनाब तेरे अकल में खराबी तो नहीं ना है, अरे इंसान अपनी अकल से बेसूद हो गया, इंसान अपनी अकल से बेसूद हो गया, फिर आज कोई और कोई नमरूद हो गया, जिसने ना किया नूरे मोहम्मद का एहतराम, जिसने भी ना किया नूरे मोहम्मद का एहतराम, देखा गया लाइन मरदूद हो गया। रसूल पाक को हमने खुदा का नूर माना है, रसूल पाक को हमने खुदा का नूर माना है, हमारी कब्र में हरगिज़ अंधेरा हो नहीं सकता, जमालो हुस्न वाले तो बहुत आए हैं दुनिया में, जमालो हुस्न वाले तो बहुत आए हैं दुनिया में, मगर मेरे सरकार जैसा कोई हो नहीं सकता, करे गुस्ताखिया जो शख्स शान रिसालत में कसम अल्लाह की वाह हरगिज़ मुसलमान। भैया पूरा मजमा मिलके कहो अब मैं 3 कलाम पढ़ने जा रहा हूँ, तीनों में या आप नरम हो जाओ या आप गर्म हो जाओ, अगर आप हिट हो गए तो मैं जानता हूँ इंशाअल्लाह मोहम्मद मुस्तफा के इश्क में आपका दिल फिट होगा, कि दिल का कश्कोल तोड़ देते हैं, लाख मांगो करोड़ देते हैं, और काम आते हैं रहमते आलम जब सभी साथ छोड़ देते हैं। जनाब हम हैं टीपीएस सुन्नी बारेलवी मुस्तफा वाले, बोल दो मचल कर बोल दो, जरा अपने दोनों हाथों को हवा में लहरा करके कहिए या रसूल अल्लाह, कोई अपने हाथों को गिराएगा नहीं, या अल्लाह जितने भी हाथ होते हैं तमाम बीमारियों से महफूज अता फरमा, या अल्लाह जितने भी हाथ होते हैं सबको मेरे आका के रोज़े की ज़ियारत अता फरमा, और अपने हवा में लहरा करके कहिए या रसूल अल्लाह, आस बजाओ के चेहरे हुई खजूरों की छांव में पहुंचे, हजरत अल्लाह के बाग में पहुंचे, मेरे अल्लाह के नीचे आराम फरमाने वाले फिर आपको और की तहरीस में जा रहा है, अशरे फरिश्ते भी रहे हुजूर बेचारे शाह
से आप के चाहने वाले आपको पुकार रहे हैं, कहिए या रसूल अल्लाह, आप शोर बोल देते हैं, लाख मांगो बोल देते हैं, और हम हैं बीबी सुन्नी बरेली मुस्तफा वाले, कभी जनाब हो आने पर आप कभी लोगों हो देती। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, मजमा बड़ा खूबसूरत है। आपके दीवानगी का जवाब नहीं। एक दफा हाथों को हवा में लहरा करके कहिए या रसूल अल्लाह, हुजूर से या हबीब अल्लाह। हुजूर मुफ्ती आज़मी हिंद नूरी कलाम लिखते हैं, आका हृदय जिक्र पाक मानो हर सुबह हसरी करना, दिल जिक्र शरीफ उनका हर सुबह मसा करना, दिन रात जपा करना, हर आन रटा करना, के संसार भिखारी है मेरे आका, संसार भिखारी है, जगदाता दया करना, है काम तुम्हारा ही सरकार आता करना। हाथों को हवा में लहरा करके कहिए या रसूल अल्लाह, और जोर से या हबीब अल्लाह। स्वागतम मंगलम स्वागतम स्वागतम हे नबी मंगलम, विक्रम सुंदरम जीवनम मंगलम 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 हे नबी हे श्री मंगलम मंगलम कारम सृजन मंगलम मंगलम प्रवाह दाता रही मंगलम मंगलम हे वैभव हामिना मंगलम मंगलम हे हरिमा सदी मंगलम फिर भी मंगल को सालों सदी में संग्राम चादर भाव लाई रहने वाले इल्लल्लाह हम बोले जाए सर्वदोष प्री जपे नाम मोहम्मद नबी शतुत नाबियत नबल सतम नाबियत नाशम नवम दशम नाबियत सिसरे से विषय अच्छा प्राप्त कभी कभी हम साथ से एक बिंदु सर्वे से एक व्रतो भगवान ज्ञान हेतु करते मोहम्मद अंधकार नाशम हेतु देवी गंगो नीति नाशती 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 माइक ऑपरेटर वाले हो, माइक ऑपरेटर वाले किसी को सुबह करने दे, नतीजे हिंदुस्तान साफ बता चुके हैं, मैं सिंगल चेजिस का किसी को सुबह करने दे, किसी को शाम करने दे। भैया तू अपना काम कर, मुझको भी अपना काम कर ले, वरना फिर यही हाल होगा कि अगर इंजीनियर करेगा डॉक्टर का काम तो मरीज की जिंदगी का हो जाएगा ओम गणेश स्वाहा काम का। मरीज चिल्ला पड़ेगा फकत इतना बोलकर, अरे कहाँ चला गया रे कम वक्त डॉक्टर वाला बोल बोल। माशाअल्लाह आवाज आपकी मशीन का ठीक है, हालांकि हाँ मैं हूँ सिंगल चेजिस का। माशाअल्लाह जब तक सिंगल चेजिस का इंसान रोड पर चलता है आवाजें फंसती हैं, लेकिन जब अपने आका का नाम लेता है फंसी हुई आवाज वापस आ जाती है। माशाअल्लाह मजमा बड़ा खूबसूरत है। सब लोग ये बता रहे थे, लोकप्रिय कवि मधुर कंठी मधुर भाषी सिखा रहे थे, लतीबे हिंदुस्तान बतला रहे थे। अल्लामा चतुर्वेदी साहब किबला अल्लामा चतुर्वेदी साहब किबला बाबा धर्मपाल ये जतला रहे थे कि कब्रिस्तान के इस बाउंड्री के उस पार वाला जितना लेटा है आपका साथ नहीं देगा, लेकिन जितना उनका बेटा है सब आपका साथ। माशाअल्लाह अगर आप सुनने के मूड में हो तो हाथों को हवा में लहरा करके कहिए या रसूल अल्लाह, हबीब अल्लाह, खाजवान के नाम उठाओ, हुजूर दाता शाह के नाम उठाओ, खाजवान के नाम, शहनशाह हिंदुस्तान के नाम उठाओ, कलियर के अलाउद्दीन के नाम। हाथों को हवा में लहरा करके कहो या रसूल अल्लाह, के नाम या हबीब अल्लाह, ससुर के नाम या नबी अल्लाह, अपनी बीवी के नाम या रसूल अल्लाह। अल्लाहु अकबर, या रसूल अल्लाह जिंदाबाद। माशाअल्लाह बीवी का नाम आता है तो इतना तेज उठाता है कि एक्सीडेंट खैर कोई बात नहीं। माशाअल्लाह मजमा बड़ा खूबसूरत है, आपके दीवानगी का जवाब नहीं। आज गर्मी भी आपसे पनाह मांगे रही होगी कि ये दीवाना कैसा दीवाना बैठा है। आज ये बात हक है कि जब पूरी दुनिया सो जाती है हजरत, नबी का चाहने वाला रातों को जाग करके अपनी किस्मतों को आजमाता है। तभी तो भागवत पुराण नंबर 773 का दोहा चीखे मार कर हमें और आपको सुनाता। सुना दे, अभी आगे सुनाया था, सुना दे। ऐसे कैसे
پہلے کہیے یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا حبیب اللہ، شاہدرم دھرمم ستیم سوچم چھما دیا کالین ولی ناراجین مگچ کائر وم سبردی بتمے کلو نرناما جنما چار گنودم دھرم نیاد دوستائی مکار نمبل میں ہوئی دام نتے بھی چیر ہے تو مری بے بھاری کے سرت بے پر ست بے چہیرت بے پرت بے سکر میں ہوئی رین نواسن کیا آئے کی کارن ادھے دیہا امی آیا دور ور پان مجھے چاپ نمیا چاہو انا دھرتے بار سبت میں ہی ارم کسی بکارے بانچو حتی آیا سنان میں پر ساتھ آناما دور مایا نمتی رت لادھنم کے سدھار ناما او دھارم بھر تھا سوار تھاما ستیہ تبے بھاس تریے میں وحی داچھم کٹم دھرم نما اسر دے کرن سیگا ناما ایوام پر جا دھیر دشتی ویر دشتا بیداکر میں چھی مندل ماشاءاللہ مجمع بڑا خوبصورت ہے، ڈائریکٹ ٹرانسلیشن ملاحظہ فرمائیں۔ بھاگوت پران قسط نمبر 773 اس دھارمک پستک میں آیا کہ ایک سمے ایسا آئے گا، ایک وقت ایسا آئے گا، سمے بڑا بلوان ہوگا، جو کلیوگ آتا جائے گا، اتر پوترتا چھما دیا آجوبل، سب کا سب اوم گڑے سواہا ہوتا جائے گا۔ اس دور میں سب سے ادھک عزت اسی کی جائے گی جو BMW جیسی کار سے چلے گا۔ اس دور میں سب سے زیادہ رسپیکٹ اسی کا کیا جائے گا جو رولز رائس مرسیڈیز جیسی لگژری گاڑیوں سے چلے گا، اور سائیکل سے چلنے والوں کی کوئی عزت نہ ہوگی۔ لیکن اسلام کے شہزادوں مرچائی شرط کیا کہ مسلمانوں بس یہی سے اسلام کی حقانیت کا پرچم لہراتا ہے۔ میرے پیغمبر نے کبھی امیری کی دعا نہیں مانگی، آپ ہمیشہ غریبی کی دعا کرتے تھے۔ ذرا غور کیجیے میرے لال، دعا کون کر رہا ہے؟ ارے جو جان دعا ہے، جو دعا کی جان ہے، جن کا نام دعا میں لے لیا جائے تو اللہ دعا قبول لیتا ہے۔ حضرت آدم نے کا نام دعا میں لیا، یا ربی اسالک بحق محمد آدم صلی تو رب نے کی دعا قبول کی، اور خود میرے آقا، میرے داتا، میرے مولا جب دعا کر رہے ہوں گے تو اس دعا کی شان کا عالم کیا ہوتا ہوگا؟ حجی جبھی تو بھائی کے تاجدار، سنیت کی شان قوم کے امام، نبی کے غلام، رضویوں کی جان، بھیا چشتیوں کی یاد، آدری پہچان، علم کی چٹان، DTS کی پہچان، امام رضا خواہشات فرماتے ہیں عنایت کا جوڑا، اجابت کا شہرا، دلہن بن کے نکلی تو آئے محمد، اجابت میں جھک کر گلے سے لگایا بڑی ناز سے جب دعائے ماشاءاللہ عشق کا جذبہ جسے دیا آپ نے اس اعلیٰ حضرت کا تو نعرہ ہی نہیں لگایا۔ للہ پوکٹ میں مت کرو حلہ، 72 کے پاس مطلب ہے، ایک ہم ہی تو ہیں تر و تنہا اونلی ون جو ہمارے پاس مسلک ہے۔ وہ لگا تو مسلک کی اعلیٰ حضرت نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، زندہ باد۔ ماشاءاللہ مجمع بڑا خوبصورت ہے۔ میرے امام احمد رضا خان فاضل بریلوی فرماتے ہیں عنایت کا جوڑا، اجابت کا صحرا، حاجی صاحب کی بلا عنایت کا جوڑا، اجابت کا صحرا، دلہن بن کے نکلی دعائے محمد، اجابت نے جھک کر گلے سے لگایا بڑی ناز سے جب دعائے محمد، بھیا دعائے محمد ہے جو کبھی رد نہیں ہوتی۔ میرے پیغمبر نے دعا فرمائی یا اللہ تو مجھے غریبی میں اور غریبی میں میرا خاتمہ فرما۔ حضرت اما عائشہ الصدیقہ عرض کرتی ہیں آقا آپ کے چرنوں تلے میری پران نچھاور ہو، یا رسول اللہ آپ پر میرے ماں باپ قربان ہو۔ اے اللہ کے نبی آج آپ ہمیں یہ بتا دیں کہ آج پوری سرشٹی پورے برہمانڈ والے آقا جو پریوں کے میدان میں پہنچنے والے ہیں نا وہ بھی سورج لوگوں کی بشارت نہیں مانگ رہے، یا رسول اللہ امیر ہونے کی پرارتھنائیں کر رہے ہیں، لیکن میرے آقا آج تو آپ بڑا عزت کر رہے ہو جو غریبی کی دعا مانگ رہے ہو۔ میرے نبی مسکراتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں اے میری پیاری عائشہ کیا آپ کو یہ پتا نہیں، کیا آپ کو یہ خبر نہیں کہ کل بروز قیامت مومن اور منافقوں کی صرف 2 لائن ہوگی، اور عائشہ جو میری امت کی غریب والی لائن ہوگی نا، ارے وہی تو سب سے پہلے بیت نواسی ہوگی، وہی تو سب سے پہلے سورگواسی ہوگی۔ جبھی تو آقا آج آپ کے پرجا سینے کو ٹھوک بھر کے کہتے ہیں یا رسول اللہ نہ طاعت پر نہ تقوی پر نہ زہد و اتقا پر ہے، یا رسول اللہ نہ طاعت پر نہ تقوی پر نہ زہد و اتقا پر ہے، ہمارا ناز جو کچھ ہے محمد مصطفیٰ۔
माशाअल्लाह मजमा बड़ा खूबसूरत है आपके दीवानगी का और जोर से कहिए या रसूल अल्लाह। आवाज फजाओं को चीरती हुई सबसे उम्मत के हरे भरे मीनार पर जा टकराए और अर्श के फरिश्ते भी कहें हुजूर आपके चाहने वाले आपको पुकार रहे हैं, कहिए या रसूल अल्लाह। से शुरू से है बस इस उम्मत का नारा या रसूल अल्लाह, से हम सब ने पुकारा या रसूल अल्लाह। जरा पढ़ो किताबों में फुतूह शाम का किस्सा, भरा लश्कर सहाबा का पुकारा या रसूल अल्लाह। सही मुस्लिम में लिखा है सहाबा ने लगाया था मदीने की गली कूचों में नारा या रसूल अल्लाह। अली फरमाते हैं जब हम नबी के साथ चलते थे तो पहाड़ों पत्थरों ने भी पुकारा या रसूल अल्लाह। अक्ल के अंधे हजरत आज हमसे कहते फिरते हैं शिर्क व बिदअत है, हाजी साहब के बिला अक्ल के अंधे आज हमसे कहते फिरते हैं ये शिर्क व बिदअत है, लेकिन हजरत उन्हीं के पीरों मुर्शिद ने पुकारा या रसूल अल्लाह। हवा में लहरा करके कहे या रसूल अल्लाह। यहाँ न पछताब कचूरा कहूँ वेद भगवान संत मत भा कहूँ सौवत विक्रम देव अगंगा महाकोख सजल पद पंग राजनीति भवप्रीत दिखावे आप मत सबका समझावे बरस हसत सुंदर होई ताके बाद न पावे कोई देश अरब भरत सिवाय सोतल भूमिगत सुन खकुदाय तब जब सुंदर चह चह कोई बिना महामद पार न हो सुन जब सिदर शद चाई इनको वंश भयो अति भारी एक मागम सोई जापान अपनी आबाद मत मधार तब से मानव जगत भिखारी समरथ नाम ही प्रतिधारी बिना आचार विचार हनीसा मुझे नाम पर मिटे कलीसा समरथ को नहीं दे सुरसाई वेद पर समरथ को नहीं दे सुरसाई लब पावक सर सर कोई नहीं सुसाज मुक्त न कर पाए अरदास कर वेद बखान अब होए न हम लगा अवतार मेहदी कहे सकल संसार फिर सुंदर निर्माण होए तुलसी बचो रसत गोई के तुलसी भाजो भाजन सहते होई तुलसी भाजो भाजन सहते होई बिना मोहम्मद पारे ना हो। अमन की लो पर शबाब आएगा, अजी सितमगरों पर यकीनन आजाब आएगा। तुम्हें एक दफा जरा लगा कर तो देखो या रसूल अल्लाह का नारा, हमारे इसी नारे से तो अब यहाँ नया इनकलाब आएगा। माशाअल्लाह मजमा बड़ा खूबसूरत, आपके दीवानगी का जवाब नहीं। आ रही है उंगली के उस पार कफन में जाना है, कफन के साथ कफन होने के लिए। माशाअल्लाह मजमा बड़ा खूबसूरत है। स्टेज वाले भी बताते चले आ रहे हैं कि ऐसा कहिए कि ये सब नबी का गुलाम रहे। और माशाअल्लाह अगर यहाँ पर आप या रसूल अल्लाह के नारे को लगा रहे हो ना कुछ करो, लेकिन अगर तुम या रसूल अल्लाह मेरे आका के नाम को ले रहे हो और माशाअल्लाह इसे ही कब्र में भी उठ करके आका के नाम को ले लो तो बेड़ा पार हो जाएगा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह मजमा बड़ा खूबसूरत है। तो जरा हाथों को हवा में लहरा करके कहिए या रसूल अल्लाह। शर्माओ मत, अपने दादा के नाम उठाओ या रसूल अल्लाह। शर्माओ मत, पर दादा के नाम उठाओ कहो या रसूल अल्लाह। कफन में इस्लाम के शहजादों, कफन के साथ आपके दादा दफन है इस्लाम के शहजादों। मेरे मुक़द्दस उलमाए अहले सुन्नत मौजूद हैं, इनसे पूछो ये बताएंगे कि ये नबी ने फरमा दिया है इस्लाम के शहजादों जब तुम कब्र के बगल से गुजरो तो कह दिया करो अस्सलामु अलैकुम या अहलल कब्र, मैं कब्र वालों आप पर सलाम हो। इसलिए मोमिन मरता नहीं, मर गया मरदूद न था ध्यान न दो। कफन के साथ आपका दादा कब्रिस्तान में दफन है, लेकिन वहाँ लेटे हुए ये देख रहे हैं कि मेरा पोता, परपोता, लकड़ पोता, शकड़ पोता, हकड़ पोता, गाँव का मुखिया, सरपंच, हाकिम साहब, आलिम साहब, कारी साहब, मुफ्ती साहब मेरे नाम या रसूल अल्लाह कहलवा रहे हैं, मेरे नाम या हबीब अल्लाह कहलवा रहे हैं। इस्लाम के शहजादों आप कहीं आ रहे हो, लेकिन सबाब आलमे बरज़ख में पहुंच रहा है। बस यही से तो इस्लाम की हक़ानियत का परचम लहराता है कि जब कब्र के अंदर लेटा एक गुनहगार से खताकार का आलम ये है तो अहमद मुख्तार का आलम क्या होगा।
مجمع بڑا خوبصورت ہے اور ہم سے نوشاد بھائی کہہ رہے تھے کہ 2 بجتے بجتے پروگرام کا غم گڑے سوا کر دیجیے اور ہم کو تو لگتا ہے 12:15 بجے بیٹھے اور 1 بجنے والا ہے اور دوسری بات یہ ہے کہ امپورٹنٹ کہ ہمارا تو سمے میرے للہ آپ مت کرنا حلہ 12 بجے سے پہلے ہی ختم کیا اس لیے کہ آپ نے ہم کو 18 مارچ کے لیے تاریخ دی تھی اور میں بیٹھا ہوں 19 مارچ کے لیے تو بولو اسلام کے شہزادوں آپ نے 18 مارچ کی نہ تاریخ دی تھی ان کو نوشاد بھائی ہے نہیں ورنہ ہوتے تو میں بتاتا اس کا بھی آپ کے سامنے کہ 18 مارچ کے لیے کال آیا تھا لیکن میں 29 مارچ میں بول رہا ہوں یہ تو میری مرضی ہے نا 19 مارچ میں تو یہ میری مرضی ہے اور 18 مارچ میں آپ کی مرضی ہوتی ہے اسلام کے شہزادے خیر ماشاءاللہ مجمع بڑا خوبصورت ہے آپ کے دیوانگی کا جواب نہیں ابھی آپ نے نعرہ لگایا اللہ اکبر اس کا مطلب سمجھتے ہیں کیا ہوا Now you cried Allah Akbar. It means that God is Almighty. If you are in bad words, say what God told me to be safety like Allah. اگر آپ ویدوں کی دنیا میں پہنچ جاؤ تو 4 وید 18 پران جیسے اتھرو وید ریگ وید یجر وید شام وید رام وید کنر وید منوسادل گیتا رامائن تلسی کی رامائن بالمی کی رامائن پدم پران وسرو پران سیو پران نارد پران گنگیا پران گنی پران بھوس پران لنگ پران والا پران سکن پران تمام کتابوں کا ادھین کر لو لیکن وید میں بس یہی لکھا ملے گا ادشپتی ماس کی شرم محتمش ہندواد یہ سب بھید کا سکتے تو بھید کا موشن بھید کا ادھا ہی دے گھر سے گرانے مدھر سے دیوے اوتار یار پردی متن اور سنگر دے نشان یہ مجھے دشمنی دی مہابیر کو من کا دھان میں برابر سے مدی بسم اللہ شہیش کے دھمن سے پرانے کرنے بھرنا سسان یہ اپنی سمرام لگو اس کے سسان سے اس بھویا اس ایک اور شرم دے سو شرم دان برابر کرنا بھی شروع ہوگا باسا ساتھ چھلے گا ہدایت ہی دے گھر سے لانے اور باہر کا کھانا دھرم سے بات مانو سے جانے اپنے منتر کو اس لیے روکا کہ میں نے منتر زیادہ پڑھ لیا ٹرانسلیشن ہوتا تو میں سوچ رہا ہوں دن کی بات سوچ رہا ہوں کہ یہ رات کی اخیر تاہی اخیر حصوں میں ایک حصہ ہے ایک بڑے اور میں نے منتر پڑھا کچھ لوگ سوچ رہے ہوں گے اس کا ٹرانسلیشن مناسب نہیں کر بہت سارے لوگ سوچ رہے ہیں تو ماشاءاللہ میں اس لیے ابھی تو ماشاءاللہ 1 بج چکا ہے اور 1 بجنے کا مطلب ہوتا ہے سونے کا سمے لیکن آپ لوگ جگ رہے ہو تو ذرا رک کر کے کچھ ٹرانسلیشن سنیے ماشاءاللہ مجمع بڑا خوبصورت ہے آپ کے دیوانگی کا جواب نہیں اور ماشاءاللہ کیوں جواب ہو اس لیے کہ یہاں پر کوئی بھی گناہگار نہیں ہے سب نبی کا وفادار آج اس وقت اس محفل میں اسلام کے شہزادوں کوئی لنگور نہیں سب اسلام کے شہزادوں غلام حضور بیٹھا ہے اسی لیے اس سے پہلے آپ نے گناہوں کو کیا